बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, खुश आमदीद कहते हैं आपको अपने यूट्यूब चैनल द विजिबल फैक्ट में। नाज़रीन, आज कोई ख़बरों का सिलसिला शुरू करने से पहले हमारे तमाम नाज़रीन को, जितने भी हमारे व्यूवर्स हैं, उन तमाम लोगों को नया साल बहुत बहुत मुबारक हो। पुराना साल जो है वो कुछ तलखियाँ, कुछ सख्त यादें, कुछ अच्छी बातें लिए रुखसत हो चुका है, लेकिन हम उम्मीद करते हैं अपने रब से, अपने रब्बे ज़ुल जलाल से, मालिक अर्ज़ व समा से दुआ करते हैं कि वो आपके लिए इस नए साल को खुशियों से हरा भरा कर दे। आपको इस नए साल में कोई गम देखने को नसीब ना हो। आपका ये साल जो है वो ज़िंदगी का बेहतरीन साल जो है वो कहलाए। तो जनाब, हमें भी अपनी दुआओं में याद रखिएगा। हमारे पास आज कुछ अहम डेवलपमेंट्स हैं। उनमें सबसे बड़ी और अहम डेवलपमेंट तो ये है कि जैसे ही नए साल का आगाज़ हुआ है, नए आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर के ख़िलाफ़ एक मुनज़्ज़म तौर पर मुहिम शुरू हो चुकी है। वो मुहिम किस तरह शुरू हुई है, किसने शुरू की है और उस मुहिम में क्या क्या चीज़ें जो हैं वो शामिल की जा रही हैं, वो आपके साथ डिस्कस करेंगे। इसके बाद हम आपको बताएंगे कि साल 2022 के बेहतरीन एंकर्स की फ़हरिस्त जो है वो जारी हो चुकी है जनाब। उसमें पहले, दूसरे, तीसरे, चौथे, पाँचवें नंबर पर कौन कौन सा एंकर मौजूद है, इसकी तफसीलात भी हम आपको बताएंगे। इसके अलावा एक और अहम ख़बर आपको बताएंगे कि गवर्नर को, एक सूबे के गवर्नर को, यानी इतना बड़ा सियासी ओहदा रखने वाले गवर्नर को जो है वो जूता पड़ गया है। वो किसको जूता पड़ा है, कैसे पड़ा है, ये क्या वाक़या हुआ है, ये भी हम आपके साथ शेयर करेंगे। तो इन तमाम ख़बरों की तफसीलात जानने के लिए हमारे साथ आखिर तक जुड़े रहिएगा। इंशाअल्लाह हम आपको मायूस नहीं करेंगे। इन तमाम ख़बरों की तफसील से पहले कुछ ख़बरें जो हैं वो हम आपके साथ शेयर कर लें। और उन ख़बरों में जो है वो सबसे पहले तो ये है कि सुप्रीम कोर्ट में आला जजेस की तनख्वाहों, पेंशन और मरात में कटौती की दरख्वास्त दायर कर दी गई। मुल्क के मुआशी हालात के पेश नज़र आला अदलिया के जजेस और दीगर की पेंशन और मरात में कटौती की दरख्वास्त एडवोकेट जुल्फ़िकार भुट्टा ने आर्टिकल 184(3) के तहत सुप्रीम कोर्ट में दायर कर दी। दरख्वास्त में सदर मुमलिकत को फ़रीक बनाया गया है। दरख्वास्त में कहा गया है, हुकूमत भारी तनख्वाहों, पेंशन और दीगर मरात में कटौती की बजाय आवाम पर बोझ डाल रही है। आला अदलिया और दीगर इदारों में भारी पेंशन और दीगर अलाउंसेस पर नज़रसानी की हिदायत की जाए। मज़ीद लिखा है कि मुल्क में जारी मुआशी बहरान की वजह से अशिया खुरोनोश की कीमतें आवाम की पहुँच से दूर हो चुकी हैं। ख़राब मुआशी हालात की वजह से अवाम ख़ुदकुशियों पर मजबूर हैं। मुआशी बहरान से निमटने के लिए भारी तनख्वाहों और मरात पर नज़रसानी होनी चाहिए। जनाब, ये एडवोकेट जुल्फ़िकार भुट्टा जो हैं, इनको हम ख़राज तहसीन भी पेश करते हैं। हमारी मुकम्मल सपोर्ट जो है वो इनके साथ है। वो इसलिए क्योंकि इन्होंने एक बहुत अच्छा कदम उठाया है, वो कदम जो हर पाकिस्तानी को उठाना चाहिए। एक पाकिस्तानी होने के नाते, एक गरीब मुल्क का शहरी होने के नाते, बदकिस्मती से हमें ये कहना पड़ता है कि एक गरीब लेकिन ख़ुददार मुल्क का शहरी होने के नाते हमें इस चीज़ पर आवाज़ उठानी चाहिए कि जो आप बोझ हम पे डालते हैं, टैक्स का बोझ डाल देते हैं, लेवी का बोझ आप पेट्रोलियम मसनूआत पर बढ़ाकर हम पे डाल देते हैं, इसके अलावा बिजली के टैक्स हमें डाल देते हैं, लेकिन आप सरकारी दफ्तरों में जाएं या सरकारी अदालतों में चले जाएं या कहीं भी चले जाएं, किसी भी सरकारी दफ्तर में चले जाएं, वहाँ पे आपको बिजली का बेदरेग जो है वो ऐसा इस्तेमाल मिलेगा बेफजूल, यानी उसका कोई मकसद भी नहीं है। ऐसे ही लाइटें भी जल रही हैं, ऐसे ही जो है वो पंखे, एसी, और अब सर्दियां हैं तो इन्वर्टर भी चल रहे हैं, इवन कि किसी को कोई फ़ायदा नहीं है। जबकि बाहर जो है वो 22 से 23 करोड़ आवाम जो है वो बिजली तक को तरस रही है। उनकी सनतें बंद हो चुकी हैं, कारोबार तमाम के तमाम जो है वो बंद हो चुके हैं, बड़ी इंडस्ट्रीज़ जो हैं वो बंद हो चुकी हैं। टोयोटा, होंडा और अब किया ने भी अपना कराची में जो है वो एक डिस्ट्रीब्यूशन सेल जो है वो बंद कर दिया है। आप सोचें कि ये बड़ी बड़ी इंडस्ट्रीज़ हैं और मल्टीनेशनल कंपनीज़ हैं, तो इन लोगों के अंडर जो है वो कितने लोग काम करते होंगे, हज़ारों की तादाद में, लाखों की तादाद में, और वो बेरोज़गार हो चुके हैं। लेकिन इनको इस चीज़ से कोई फ़र्क नहीं पड़ता। इनको बस अपने सरकारी जो मरात हैं, सरकारी अलाउंसेस हैं, बस वो लेने हैं। वो लेने के बाद इनको आवाम के ऊपर हुक्मरान कहलाना है, स्टेक होल्डर कहलवाना है। जी, हमारे पास सारा स्टेक है, हमारे पास सारा इख्तियार है, हम ही सब कुछ कर सकते हैं और कोई कुछ नहीं कर सकता। इनको सिर्फ़ और सिर्फ ये कहलाना है, बाकी पूरी जनता जाए भाड़ में इनकी तरफ से।
جناب یہ جو ایڈوکیٹ صاحب نے درخواست دائر کی ہے میں بالکل اس سے متفق ہوں، ہم سب کو اس سے متفق ہونا چاہیے، بلکہ جب عمران خان صاحب اور ارشد شریف کے اوپر جو ارشد شریف کے قتل کی ایف آئی آر درج نہیں ہو رہی تھی، عمران خان کے اوپر حملے کی ایف آئی آر درج نہیں ہو رہی تھی، تو اس وقت سپریم کورٹ کو خط لکھے گئے تھے۔ تو میرا ماننا ہے کہ اب اس درخواست پہ بھی عوام کو خط لکھنے چاہیے تاکہ یہ درخواست جو ہے یہ بڑھ سکے، آگے بڑھ سکے، اور آگے بڑھتی جو ہے وہ یہ اس قدر چلی جائے، سپریم کورٹ کے نوٹس میں یہ اس قدر آ جائے کہ کوئی بھی جو ہے وہ اس کو جھٹلانے کے قابل نہ ہو، مطلب کوئی اس کو جھٹلا نہ سکے، اور اس سے عوام کا بھلا ہونا چاہیے۔ جی ناظرین، اب آ جاتے ہیں اپنی اہم خبر کی طرف، اور وہ جناب کچھ یوں ہے کہ کامران ٹیسوری صاحب جو ہیں ان کو جوتا پڑ گیا ہے۔ پریس کانفرنس کے دوران ہوا کیا ہے وہ ہم آپ کو بتاتے ہیں۔ میڈیا سے گفتگو کے دوران ایک شہری نے گورنر سندھ کامران ٹیسوری پر جوتا پھینک دیا۔ ایکسپریس نیوز کے مطابق کراچی میں نمائش فرنگی پر سال نو کی آتش بازی کی تقریب میں شریک گورنر سندھ کامران ٹیسوری کی جانب میڈیا سے گفتگو کے دوران جوتا اچھالا گیا، جو خوش قسمتی سے انہیں نہ لگ سکا اور وہ ان کے اوپر سے گزر گیا۔ اس دوران گورنر سندھ نے بات چیت کا عمل جاری رکھا۔ اس موقع پر گورنر سندھ کے ہمراہ خالد مقبول صدیقی اور ایڈمنسٹریٹر ڈاکٹر سیف الرحمان بھی موجود تھے۔ یہ اثنا گورنر سندھ کامران ٹیسوری کی جانب سے نمائش چرنگی پر سال نو کی خوشی میں منائے جانے والے جشن میں اس وقت بدمزگی پیدا ہوگی جب پولیس نے گورنر سندھ کی آمد سے قبل آتش بازی کے لیے لایا گیا سامان ضبط کر لیا۔ جناب یہ ہے صورتحال ایک بڑے صوبے کہ گورنر کو، بڑا صوبہ سندھ جو ہے وہ بہت بڑا صوبہ ہے، اور اس کے گورنر کو یہ عالم ہے اس کی سیکیورٹی کا کہ اس کو جو ہے وہ پریس کانفرنس کے دوران اتنے لوگوں کی بھیڑ میں جو ہے وہ جناب جوتا پڑ جاتا ہے، اور وہ جوتا جو ہے وہ ان کو خوش قسمتی سے لگتا نہیں ہے۔ یہ ایک اچھی خبر ہے، لیکن یہ سیاستدانوں پر یا کسی بھی بڑے پر، کسی بھی انسان پر جوتا اچھالنے کی پبلک پلیس میں یہ جو روایت ہے اس کو ختم ہونا چاہیے۔ یہ بالکل بھی اخلاقیات کے خلاف ہے، اور اس کا کسی بھی صورت جو ہے وہ اس کی اجازت نہیں دی جا سکتی، بلکہ اس کی جتنی ہو سکے ہمیں مذمت کرنی چاہیے۔ تو جناب اب آتے ہیں کہ سال 2022 میں جو ہے وہ بہترین اینکرز کون سے رہے ہیں۔ تو جناب یہ بول نیوز نے سال 2022 کے بہترین اینکرز کی جو ہے وہ ایک فہرست جاری کی ہے، اور اس میں سب سے پہلے نمبر پر ہیں جی عمران ریاض خان، دوسرے نمبر پر ہیں سمیع ابراہیم، تیسرے نمبر پر ہیں کاشف عباسی جو کہ اے آر وائی پہ شو کرتے ہیں، چوتھے نمبر پر ہیں جمیل فاروقی، پانچویں پہ ہیں صدیق جان۔ تو ان میں جو چار اینکرز ہیں ان کا تعلق تو بول نیوز سے خود ہے، اور ایک پانچواں اینکر جو ہے وہ جو تیسرے نمبر پہ انہیں رکھا ہے وہ کاشف عباسی صاحب، ان کا تعلق جو ہے وہ اے آر وائی سے ہے۔ تو خیر یہ ان کے اپنے چینل نے اپنے ہی اینکرز کی جو ہے وہ فہرست جاری کر دی ہے۔ تو جناب اب آتے ہیں کہ نئے آرمی چیف کے خلاف منظم مہم کس طرح جاری گئی۔ جناب یہ وجاہت ایس خان صاحب پہلے دنیا نیوز پہ محاذ کے نام سے شو کیا کرتے تھے، آج کل معلوم نہیں بیرون ملک کیا کر رہے ہیں۔ تو انہوں نے ایک ٹویٹ کیا، نئے آرمی چیف کی تصویر لگائی، اور اس کے ساتھ جو ہے وہ جناب انہوں نے آگے لکھا کہ ہیپی 2023 ٹو آل یو بلڈی سویلینز۔ یعنی یہ کل آرمی چیف نے اپنی ایک تقریب میں اعلان کیا تھا کہ اس طرح کے عناصر جو ہیں وہ ان کی حوصلہ شکنی ہونی چاہیے، لیکن آج جو ہے وہ آرمی چیف کے خلاف ہی مہم شروع کر دی گئی ہے۔ یہ ایک اچھی روایت نہیں ہے جو یہ ہمارے سینئرز جو ہیں وہ ڈال رہے ہیں۔ وجاہت ایس خان جو ہیں وہ ان کے بارے میں تو آپ کو پتہ ہے کہ یہ ان کو ایک پروپیگنڈے کے لیے، اسپیشل پروپیگنڈے کے لیے جو ہے وہ استعمال کیا جاتا ہے، یہ پروپیگنڈا ٹول ہیں۔ تو انہوں نے ظاہری سی بات ہے انہیں پیچھے سے کسی نے تیلی لگائی ہوگی، تو انہوں نے نئے آرمی چیف کے خلاف جو بھی ہے وہ مہم شروع کر دی ہے۔ حالانکہ نئے آرمی چیف نے ابھی ایسا کچھ بھی نہیں کیا، وہ تو ابھی آئے ہیں اور وہ ابھی صرف اور صرف اپنے ادارے پر توجہ مرکوز کیے ہوئے ہیں، اپنے ادارے کے اندر جو ہے صرف وہ اصلاحات کر رہے ہیں۔ تو جناب یہ تھی آج کی ویڈیو۔ آپ کو آج کی ویڈیو کس طرح کی لگی ہمیں کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا، اور آپ کو چینل پسند آئے تو کائنڈلی سبسکرائب اور دوستوں کے ساتھ شیئر ضرور کیجیے گا۔